अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। बयान हल्फी के साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हैरान कुन बयान। राना शमीम का कहना है कि मैंने अखबार को कोई बयान हल्फी नहीं दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का साबिक जज राना शमीम को असल बयान हल्फी पेश करने का हुक्म। पाकिस्तान में कोरोना से 10 अमवात और 475 केसेस रिपोर्ट। कोरोना वायरस से मजमूई अमवात 28,728 हो गई। कोरोना के टेस्ट मस्बत आने की शरह 1.1% पर आ गई। सिंध हुकूमत करप्शन में मुलव्विस फाइलों पर दस्तखत करवा कर तमाम रकम ले ली जाती है। मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत सिक्योरिटी रिस्क है। PSP के लोग हुकूमत के नहीं रियासत के वफादार हैं। शेखुपुरा शदीद धुंध के बाइस M2 पर मुतादिद गाड़ियों में तसादुम, 16 अफराद जख्मी हो गए। हादसे के बाइस कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। कनाडा के शहरी एक बार फिर इस हॉलिडे सीजन पर भरपूर तरीके से शॉपिंग करने के लिए तैयार। शहरियों की बड़ी तादाद इस साल स्टोर्स में खरीदारी करेगी। ज़्यादातर कनेडियन आखिरी वक्तों में खरीदारी करेंगे। कनेडियन सूबे ओंटारियो में एक बार फिर कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा। सूबे में कोरोना वायरस के 788 नए केसेस रिपोर्ट। नए केसेस में निफ्स से ज़ायद तादाद वैक्सीन न लेने वालों की है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी। मरीजों की मजमूई तादाद 17,90,142 तक जा पहुंची। हलाकतें 29,670 हो गईं। अफगान हवाई अड्डों की बहाली के लिए यूरोपीय यूनियन हमारी मदद करे। तालिबान वफ्द की दोहा में यूरोपीय यूनियन के हुक्काम के साथ मुलाकात। यूरोपीय यूनियन की अफगान अवाम की मदद की यकीन दहानी। अमरीकी सदर का कोरोना की नई किस्म पर इजहार तशवीश। अवाम को ना घबराने का मशवरा। बाइडन कहते हैं कि अमरीका में आज नहीं तो कल ओमिक्रॉन का केस सामने आएगा। जो बाइडन का कोरोना की नई किस्म आने के बाद लॉकडाउन ना लगाने का इंदिया। कोरोना वायरस की नई शक्ल ओमिक्रॉन के बहुत तेज़ी से फैलने के सबूत नहीं मिले। WHO की जानिब से कहा गया है कि ओमिक्रॉन कितनी ख़तरनाक है ये वाज़ेह नहीं हो सका। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस में राना शमीम से जवाब तलब कर लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस में राना शमीम से जवाब तलब कर लिया। अदालत ने साबिक जज राना शमीम को असल बयान हल्फी भी पेश करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज राना शमीम और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत की। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया, आप बयान हल्फी के मंदरजात को तस्लीम करते हैं, जिस पर साबिक चीफ जज राना शमीम ने कहा कि मुझे नहीं मालूम जो बयान हल्फी रिपोर्ट हुआ वो कौन सा है। मेरा बयान हल्फी सील शुदा और लॉकर में है। मुझे जवाब जमा कराने के लिए 2 हफ्ते का वक्त दिया जाए। अदालत ने राना शमीम को 7 दिसंबर तक जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि आजकल अदलिया की तौहीन और मुतनाज़ा बनाने का सीजन है। जिस शख्स ने बयान हल्फी दिया उसे याद नहीं कि बयान हल्फी में क्या लिखा है। अगर उन्हें नहीं मालूम तो फिर ये बयान हल्फी किसने तैयार कराया। एक शख्स लंदन जाकर बयान हल्फी लिखवाता है और भूल कैसे जाता है। चीफ जस्टिस अथर मनोल्ला ने रिमार्क्स दिए कि राना शमीम असल बयान हल्फी के साथ तहरीरी जवाब दाखिल करें। राना साहब की आज की स्टेटमेंट बहुत खतरनाक है। सियासी बयानिए के लिए अदालत को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। असल बयान हल्फी मुख्तलिफ हुआ तो अखबार पर बड़ा सवालिया निशान लग सकता है।
پاکستان میں کورونا کیسز اور اموات میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک دن میں مزید 10 اموات اور 475 کیسز رپورٹ کیے گئے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں کرونا کیسز اور اموات میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک دن میں مزید 10 اموات اور 475 کیسز رپورٹ کیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے ملک میں جاری کرونا وبا کی صورتحال کے تازہ اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں، جس میں بتایا گیا کہ ملک میں 24 گھنٹے میں کرونا سے مزید 10 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد کرونا وائرس سے مجموعی اموات 28,728 ہو گئیں۔ NCOC کا کہنا تھا کہ 24 گھنٹے میں 42,577 کرونا ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 475 افراد میں کرونا کی تصدیق ہوئی۔ اس دوران کرونا کے ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 1.1% پر آ گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے بتایا کہ ملک بھر میں کرونا کے 905 زیر علاج مریض انتہائی نگہداشت میں ہیں، جبکہ ملک بھر میں کرونا سے متاثر ہونے والوں کی مجموعی تعداد 12,84,840 تک پہنچ گئی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں کرونا کیسز کی تعداد 4,75,616، پنجاب میں 4,43,094، خیبر پختونخوا میں 1,79,995 اور بلوچستان میں 33,479 ہے، جبکہ اسلام آباد میں 1,07,689، گلگت بلتستان میں 10,411 اور آزاد کشمیر میں 34,556 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ مصطفیٰ کمال نے سندھ حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ سندھ حکومت کرپشن میں ملوث ہے، فائلوں پر دستخط کروا کر تمام رقم لے لی جاتی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مصطفیٰ کمال نے سندھ حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ سندھ حکومت کرپشن میں ملوث ہے، فائلوں پر دستخط کروا کر تمام رقم لے لی جاتی ہے۔ سندھ میں تعلیم کا نظام تباہ ہو گیا، تھر میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سیکیورٹی رسک ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کے لوگوں میں احساس محرومی پیدا کر رہی ہے۔ ایسے نظام میں سیاست ختم ہو جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ PSP کے لوگ حکومت کے نہیں، ریاست کے وفادار ہیں۔ ریاست ہماری ہے جسے پیپلز پارٹی خراب کر رہی ہے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ چترال کے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ وہاں کے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں میں اضافہ کیا جائے۔ چترال میں قومی اسمبلی کی 2 جگہ، صوبائی اسمبلی کی 4 نشستیں ہوا کرتی تھیں۔ موجودہ حکومت کے آنے کے بعد چترال کی 1 قومی اور 2 صوبائی اسمبلی کی نشستیں کر دی گئی ہیں۔ شیخوپورہ موٹر وے M2 پر کالا شاہ کاکو انٹرچینج کے قریب دھند کے باعث متعدد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں، جس کے نتیجے میں 16 افراد زخمی ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ موٹر وے M2 پر دھند کے باعث متعدد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں۔ تفصیلات کے مطابق شیخوپورہ موٹر وے MA2 پر کالا شاہ کاکو انٹرچینج کے قریب دھند کے باعث متعدد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں، جس کے نتیجے میں 16 افراد زخمی ہو گئے۔ موٹر وے حکام کے مطابق حادثات موٹر وے اور لاہور روڈ پر خانپور نہر اپر چناب کے قریب ہوئے۔ حادثات شدید دھند کے باعث پیش آئے۔ اطلاع ملنے پر فوری امدادی کارروائیاں کی گئیں اور زخمیوں کو طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ حکام نے بتایا کہ حادثے کے باعث کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچا، جس کے باعث ٹریفک کی روانی معطل ہوئی۔ ٹریفک معطل ہونے سے گاڑیوں کی قطاریں بھی لگ گئیں۔ حکام نے موٹر وے پر سفر کرنے والوں کو مشورہ دیا کہ فاگ لائٹس کا استعمال کریں، غیر ضروری طور پر موٹر وے کا سفر کرنے سے گریز کریں اور کسی بھی حادثے کی صورت میں ہماری ہیلپ لائن 130 پر کال کریں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔